میرے بایا لڑی تم میرے بایا میرے دم گوت میرے بایا سیر تمس بیار سانا میرے بایا تمس بیار سانا میرے بایا تمس لچ لکٹ لکٹ بچہ لکچہ لکچہ کورِ ژور چھس مےٚ اکھ چھُس سُہ درٛاو اوترَے میٖٹِنٛگَس منٛز سُہ کیٛاہ श्रीनगर निवासी एक परिवार का एकमात्र कमाने वाला सदस्य जिसकी सड़क हादसे में अचानक मौत हो गई के बाद गमजदा परिवार ने उपराज्यपाल व पुलिस प्रशासन से आज न्याय की गुहार लगाई है। आपको बता दें कि 22 सितंबर को परीगाम पुलवामा में एक लोड कैरियर और बाइक के बीच टक्कर हुई, जिसमें बाइक सवार मोहम्मद रफीक, जो कि पेशे से कारपेंटर था, घायल हो गया। उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां जख्मों के ताब न सहते हुए अगले दिन यानी 23 सितंबर को उसने दम तोड़ दिया। आज उस मृतक के परिजनों ने अपील करते हुए उन्हें इंसाफ दिलाने की मांग की है। परिवार के अनुसार मृतक व्यक्ति एकमात्र परिवार का कमाने वाला था, जो कि पूरे परिवार की देखभाल करता था। उसके परिवार में पत्नी, एक लड़का और 4 लड़कियां शामिल हैं। मैं बड़शाह नगर से कुलसुम रफ़ीक हूँ। मेरे फादर की डेथ 23 को, फादर का नाम मोहम्मद रफ़ीक था। वो अपनी बहनों से मिलने के लिए यहाँ से निकले थे पुलवामा, श्रीनगर से पुलवामा निकले थे। पारीगाम रोड पे उनका एक्सीडेंट हो गया है 22 को 640 पर। उनका एक्सीडेंट हुआ है एक लोड कैरियर वाले से। उन्होंने उनको मारा है, लेकिन वो वहाँ पे रुका नहीं है और ना ही लोगों ने उसकी तरफ उस वक्त ध्यान दिया हुआ है। हमने पुलिस वालों से अपील की थी, हमने FIR भी कटवाया था, लेकिन हमारे पास FIR कॉपी अभी तक नहीं है। हम रोज़ पुलिस स्टेशन जाते हैं, रोज़ उनको बोलते हैं कि हमारा केस आगे चलाएं। वो बोलते हैं कि आज छुट्टी है, आज ये नहीं है यहाँ। वो हमें बहाने मारते हैं और हमें वापस घर भेज देते हैं। मेरी 3 बहनें हैं और माँ है और मेरी दादी है। हमारा एक ही पापा था जो हमारा घर चलाता था, और हमारे पास यहाँ पे कोई भी नहीं है। सहारा हमारा इस टाइम कोई नहीं है अल्लाह ताला के बगैर। मैं अपील करती हूँ IGP कश्मीर से, DC पुलवामा से, SSP पुलवामा से कि वो हम लोगों को इंसाफ दिलाएं। जो ये खूनी है जिसने मेरे पापा का कत्ल किया है, सबके सामने, 100 लोगों के सामने, किसी ने उसको नहीं पकड़ा, ना वो अभी तक पकड़ा गया है। मैं अपील करती हूँ कि उसको पकड़ा जाए जो खुले आम घूम रहा है। और मैं अपील करती हूँ हर उस इंसान से जो आई विटनेस था उस टाइम पे, वो हमारी मदद करे। हमारे पास CCTV फुटेज भी है, हम आपके साथ वो शेयर भी करेंगे। आप उसमें खुद देखिएगा कि मेरे फादर की वहाँ पे कोई गलती नहीं थी। इवन वो अपने साइड पे थे, हेलमेट थी, उन्होंने इतना साइड लिया कि वो सारे बीच में चल रहे थे। जो भी वो एक दूसरे को ओवरटेक कर रहे थे, गाड़ी वाला और ऑटो वाला, वो एक दूसरे को ओवरटेक कर रहे थे। उन्होंने मेरे फादर को ऐसा मारा कि उनकी जो शक्ल थी, वो उनकी शक्ल उस वक्त वो रही नहीं थी। उनकी सारी बॉडी की एक बोन टूट गई थी, उसमें से कुछ भी नहीं बचा था। हमें डॉक्टर्स ने बोला कि इनकी बॉडी की ऐसी कोई बोन नहीं है जो टूटी नहीं है। मैं अपील करती हूँ कि हम सबको इंसाफ मिले, क्योंकि हमारे फादर के अलावा कोई भी नहीं था। मेरे साथ छोटी बहन थी, इसको भी फ्रैक्चर आया, इसको बाजू में फ्रैक्चर आया, इसकी टांगों में स्टिच आई हुई है। इसने अपनी आंखों से देखा था कि उस वक्त क्या हुआ था, मेरे फादर को कितनी लगी थी। इसका ये कहना था उस वक्त कि जब इनको एम्बुलेंस में लिया गया था, मेरे फादर को तब भी खून निकल रहा था, और इतना खून निकल रहा था कि वो एम्बुलेंस से बह रहा था नीचे। लेकिन किसी को इंसाफ नहीं आया हम पर, अभी तक इंसाफ। तब से 11 दिन हो गए, 11 दिन से हमें पुलिस घुमा रही है। आज ये है, आज हमें आयो साहब नहीं है यहाँ, आज हमें वो नहीं है यहाँ, हम कल देखेंगे, परसों देखेंगे। वो इसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रहे। मेरी दरख्वास्त ये है कि हमें इंसाफ दे, क्योंकि हमें इस टाइम इंसाफ की सख्त ज़रूरत है। मेरी गुजारिश ये है SSP पुलवामा से, जिस तरह श्रीनगर पुलिस विद इन आवर्स निकाल के लाती है किसी भी कातिल को, किसी भी छोटे से छोटे जुर्म करने वाले को, वैसे ही SSP पुलवामा और IGP कश्मीर से मेरी दरख्वास्त है, और DC पुलवामा से मेरी दरख्वास्त है कि उस इंसान को ढूंढ निकाले जो खुले आम पिछले 11 दिन से घूम रहा है। मुझे समझ नहीं आता उस इंसान को रात को नींद कैसे आती होगी कि उन्होंने पूरा ख़ानदान, हमारा सिर्फ घर नहीं, पूरा ख़ानदान उन्होंने ख़राब करके रख दिया है। गुजारिश करती हूँ कि हमें वो कातिल दे। बस मोहम्मद रफीक नजारन मिसिज बस वन IG कश्मीर इंसाफ मे 4 कोर
بہس پان کن بہت تگان کہین بیس نا بہ پڑمس لیچمس تہین بہ کرا کی نوکری یا بہ کرا کی کم شرین ہند خاطر بیچ مے کھانا زمین جائیداد میون سورے کہہ مے اخ خاندار سہ مے دہس انا کمائت شامنس کھیوان تم اس یہ قاتل ام چھون سورے ریز سون ام ان وتہ پہ ام سنس خانس ترٹ بہس ونان آئی جی کشمیرس کہ اس دین انصاف میں آئی جی کشمیر سے اپیل کرتی ہوں کہ مجھے اور میری 4 بیٹیوں کو اور میری بوڑھی ساس کو اور مجھے انصاف دے، اس قاتل کو پکڑ کے لائے اور اس کو جو اس کی سزا بنتی ہے وہ دے، کیونکہ وہ اوور ٹیکنگ کر رہا تھا، کیونکہ وہ غلط چل رہا تھا۔ اگر میرا شوہر غلط چلتا ہوتا تو ہم اللہ کی قسم پولیس کو کچھ نہیں کہتے، کیونکہ اگر ہم غلط ہوتے، مگر میرا شوہر بالکل سیدھا جا رہا تھا۔ ہم نے CCTV پہ دیکھا وہ اپنے سائڈ سے جا رہا تھا، مگر اس آٹو والے نے اس کو اتنی ٹکر ماری کہ وہ موت کو جا ملا، اس کو موت ہی آ گئی۔ اس نے ایک جیتے جاگتے پرندے جیسے انسان کو موت تک پہنچا دیا۔ اس نے اس کو سر سے لے کر پیر تک خون میں نہلا دیا تھا، میری بیٹی کو زخمی کیا، اور میں شوگر پیشنٹ ہوں، مجھے دوائیوں کی ضرورت ہے، مجھے اس مصیبت کی ضرورت نہیں تھی۔ اس آٹو والے نے مجھ اور میری بیٹیوں پر اور میری ساس پر مصیبت ڈال دی۔ ہم چاہتے ہمیں انصاف ملے، ہمیں انصاف ملے، ہمیں وہ قاتل ملے، ہمیں وہ قاتل ملے، کیونکہ آج اس نے میرے شوہر کو مارا، کل وہ اور کسی کو نہ مار دے، کل وہ کسی اور عورت کو بیوہ نہ کر دے، کل وہ اور کسی بیٹی کو یتیم نہ کر دے، کسی اور ماں کی گود نہ اجاڑے۔ میں کہتی ہوں اس کو کڑی سے کڑی سزا ملے، کڑی سے کڑی سزا ملے، اس کو پولیس ڈھونڈ کے لائے اور پولیس اپنا کام کرے ہمارے لیے۔ ہم کہتے ہیں، میں کہتی ہوں سارے پولیس ڈپارٹمنٹ کو کہ میں ان کی بہن ہوں، اپنی بہن کے ساتھ انصاف کرے، اپنی بہن کے ساتھ انصاف کرے۔ کیلیڈونین انٹرنیشنل اسکول ہے سپنوں کا اسکول۔ یہاں IB CBSE و کیمبرج کوریکولم میں نرسری سے 12ویں تک ملے گا ٹرین۔ ہمارے انٹرنیشنل ٹیچرز آپ کو سکھائیں گے فرینچ و کورین بھاشا، جبکہ تھائی لینڈ و دکشن کوریا کے چھاتر بھی ہیں یہاں انرول۔ ساتھ ہی ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹی، کیریئر کاؤنسلنگ، انڈور سوئمنگ پول، شوٹنگ رینج، والی بال، تیر اندازی، بیڈمنٹن و اسکیٹنگ بھی۔ یہاں آپ کو ملیں گے AC کلاس روم و AC ہاسٹل، جبکہ میڈیکل و انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس کو دی جاتی ہے نیٹ و JEE کی پریکشاؤں کے لیے کوچنگ۔ ایڈمیشن اوپن۔ اپنے بچوں کے اجول بھوشیہ کے لیے چنیں کیلیڈونین انٹرنیشنل اسکول، ڈیفینس روڈ، پٹھان کوٹ۔ ادھک جانکاری کے لیے سمپرک کریں 9888000189 پر۔ جموں کشمیر کی خبروں کے لیے جڑے رہیے GK اپڈیٹ کے ساتھ۔